سامعین، پھر سے مجلس میں جان ڈالنے اور کچھ لچک پیدا کرنے کے لیے میں ایک ایسے شاعر کو دعوت دیتا ہوں جو میدان نقل میں ایک مشہور بچہ جو شاعر کی دنیا میں بڑا ہی شاعر شمار کیا جاتا ہے، اس کی نقالی میں جیسے سفیان پرتاپ گڑھی کے انداز بیان کی طرح اشعار پڑھتا ہے، میری مراد اس سے موصوف اشرف ابراہیم تھارا ہے جو انداز سفیان پرتاپ گڑھی میں آپ حضرات کے سامنے اشعار پیش کرے گا، موصوف آئے اور مجلس کو گرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرے لیے خوشی کا موقع ہے کہ آج اتنے بڑے مجمع میں کچھ اشعار سنانے کا موقع ملا۔ میں پہلا بند حاضر کرتا ہوں، توجہ فرمائیے۔ ارشاد ارشاد۔ سرج کی تانگ سامنے رب کے، سرج کی تانگ سامنے رب کے، یہ کنگی اور جھک نہیں سکتا، یہ کنگی اور جھک نہیں سکتا، کوششیں کوششیں لاکھ کرے لیکن دن اسلام مٹ نہیں سکتا، دن اسلام مٹ نہیں سکتا۔ ماشاء اللہ۔ دوستو، میں چار مصر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ ارشاد ارشاد۔ نہ بم باروت نہ ترسول نہ تلوار والے ہیں، نہ بم باروت نہ ترسول نہ تلوار والے ہیں، ابو بکر عمر عثمان کے کردار والے ہیں، ابو بکر عمر عثمان کے کردار والے ہیں، اگر چاہیں گے تو تم سے پھر حکومت چھین لیں گے ہم، اگر چاہیں گے تو تم سے پھر حکومت چھین لیں گے ہم، اٹھا کر دیکھ لو تاریخ ہم سرکار والے ہیں، اٹھا کر دیکھ لو تاریخ ہم سرکار والے ہیں۔ نعرہ تکبیر۔ دوستو، میں چار مشروع حاضر کرتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیے۔ ارشاد ارشاد۔ صدا رہتی جس کو فکر کیول ٹور جانے کی، صدا رہتی جس کو فکر کیول ٹور جانے کی، یہ کس نے کہہ دیا تم سے انہیں اوروں سے مطلب ہے، یہ کس نے کہہ دیا تم سے انہیں اوروں سے مطلب ہے، لاشیں دکھ رہی ہے روز شرگت پر شہیدوں کی، لاشیں دکھ رہی ہے روز شرگت پر شہیدوں کی، مگر صاحب کو بس دنیا کے ہی دوروں سے مطلب ہے، مگر صاحب کو بس دنیا کے ہی دوروں سے مطلب ہے۔ سبحان اللہ، واہ واہ، کیا ہی خوب۔ دوستو، میں چار مصر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ ارشاد ارشاد۔ وہ شاید نیم کی لکڑی کوئی چندن سمجھ بیٹھے، کیا خوب کہا۔ وہ شاید نیم کی لکڑی کوئی چندن سمجھ بیٹھے، جو پایا دیس کی خرسی کوئی لندن سمجھ بیٹھے، جو پایا دیس کی خرسی کوئی لندن سمجھ بیٹھے، یہ سب گھر واپسی گھر واپسی کا کھیل دکھلا کر، یہ سب گھر واپسی گھر واپسی کا کھیل دکھلا کر، وہ مسلم
को मुस्लिम नौजवानों को एक आला धन समझ बैठे माशाल्लाह। वो मुस्लिम नौजवानों को एक आला धन समझ बैठे। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे दोस्तों मैं चार मिसाल हाजिर करता हूँ। इसके पहले एक बार पूरा मजमा मचल के दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं शेर हाजिर करता हूँ। कितने मदरसे बंद करोगे, कितने को गिरवाओगे, कितने मदरसे बंद करोगे, कितने को गिरवाओगे, कोई भी आप इसके दिल से एक हर्फ मिटा ना पाओगे, एक हर्फ मिटा ना पाओगे। भर देंगे हम लोग ये हिंदुस्तान मदारिस से, हम कर देंगे तुम भी कर लो प्यार मदारिस से, ए मेरे यार मदारिस। माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों मैं चार मिसाल हाजिर करता हूँ बतौर खास मिला फरमाइए। खून से हमने गुलशन को सींचा सदा, खून से हमने गुलशन को सींचा सदा, अरे कौन कहता है भारत हमारा नहीं, कौन कहता है भारत हमारा नहीं। कत्ल कर दो मेरा मुझको मंजूर गए, कत्ल कर दो मेरा मुझको मंजूर गए, चलना मुल्के गरीगिस गवारा नहीं, छोड़ना मुल्के गरीगिस गवारा नहीं। बहुत खूब बहुत खूब। मुल्के पर आज आए गवारा नहीं, मुल्के पर आज आए गवारा नहीं। नारे तकबीर अल्लाह अकबर। दोस्तों मैं चार मिसाल हाजिर करता हूँ। इसके पहले मुझको एक शेर याद आ रहा है, समात फरमाइए। कि जमीर बेच के नफरत जगाते रहते हैं, कि जमीर बेच के नफरत जगाते रहते हैं, लघु से प्यास वो अपनी, लघु से प्यास वो अपनी बुझाते रहते हैं। वाह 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 वाह। जिन्हें पसंद नहीं, जिन्हें पसंद नहीं हिंदू मुस्लिमों का मिलन, जिन्हें पसंद नहीं हिंदू मुस्लिमों का मिलन, जानबूझकर दंगा कराते रहते हैं। मैं शेर हाजिर करता हूँ। इरशाद इरशाद। बिलाली रंग गए अपना गुलाबी हो नहीं सकता, बिलाली रंग गए अपना गुलाबी हो नहीं सकता, कोई भी आलिम हाफिज फसादी हो नहीं सकता, कोई भी आलिम हाफिज फसादी हो नहीं सकता। धमाके लोग जो करते हैं कोई और ही होंगे, धमाके लोग जो करते हैं कोई और ही होंगे, गुलाम मुस्तफा आतंक वादी को नहीं सके। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। बिलाली रंग है अपना गुलाबी हो नहीं सकता, बिलाली रंग है अपना गुलाबी हो नहीं सकता, कोई भी आलिम हाफिज फसादी हो नहीं सकता, कोई भी आलिम हाफिज फसादी हो नहीं सकता। धमाके लोग जो करते हैं कोई ओ रही होंगे, धमाके लोग जो करते हैं कोई और ही होंगे, धमाके लोग जो करते हैं कोई और ही होंगे, गुलाम मुस्तफा आतंक
बादी हो नहीं सकते गुलामे मुस्तफा के बादी हो नहीं सकते रहबरे रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा। दोस्तों मैं चांद मिश्र हाजिर करता हूँ बतौर खास मिलाजा फरमाइए। इरशाद इरशाद। मैं आशिक हूँ शगे देखा या मत देखो मैं बचाऊँ। मैं आशिक हूँ शगे देखा या मत देखो मैं बचाऊँ। माशाल्लाह। मैं आशिक हूँ मैं आशिक हूँ शगे देखा या मत देखो मैं बचाऊँ। मैं आशिक हूँ शगे देखा या मत देखो मैं बचाऊँ। नबी पर जान दे दूंगा या मत देखो मैं बचाऊँ। नबी पर जान दे दूंगा या मत देखो मैं बचाऊँ। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। नबी पर जान दे दूंगा ये मत देखो मैं बचाऊँ। जरूरत पड़ गई अगर नबी के दीन के खातिर जरूरत पड़ गई अगर नबी के दीन के खातिर मैं अपना सर कटा दूंगा ये मत देखो मैं बचाऊँ। मैं अपना सर कटा दूंगा ये मत देखो मैं बचाऊँ। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। सभी हजरात हमारे हजरात को अभी अभी बोलने दे बाद में पैसा देंगे। ये टूटी चटाई ये मीठी कब्र तन हिकारत से नादान क्या देखता है। अरे गरीबी मोहम्मद के घर में पली है मेरे घर का सामान क्या देखता है। माशाल्लाह। गरीबी मोहम्मद के घर में पली है मेरे घर का सामान क्या देखता है। दोस्तों मैं जाते जाते एक शेर हाजिर करता हूँ बतौर खास याद रखना मुझे याद आऊंगा मैं। याद रखना मुझे याद आऊंगा मैं शायरी ख्वाब में भी सुनाऊंगा मैं। क्या खूब कहा शायरी ख्वाब में भी सुनाऊंगा मैं। शायरी ख्वाब में भी सुनाऊंगा मैं बच्चा मुझे बस दुआ दीजिए। मैं बच्चा मुझे बस दुआ दीजिए बन के इकबाल फिर दिखाऊंगा मैं। बन के इकबाल फिर दिखाऊंगा मैं। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। माशाल्लाह। वैसे इस बच्चे ने मजमून बड़ा ही दिलचस्प छेड़ दिया है। यकीनन दोस्तों हमारा मुल्क हिंदुस्तान किसी ज़माने में सोने की चिड़िया कहा जाता था। बरसरे इक्तिदार आने वाले रंगों ने मेरे मुल्क की छवि ख़राब कर दी। किसी शायर ने यहाँ तक कह दिया जो मेरा नाम लिखना हो तो बस परेशान लिख देना। जो मेरा नाम लिखना हो तो बस परेशान लिख देना। अगर फाका कशी लिखना हो तो बस मुसलमान लिख देना। अगर वजह ज़वाले इक्तिदारे ज़ुल्म लिखना हो
اگر وجہ زوال اقتدار ظلم لکھنا ہو تو ایک کاغذ اٹھا کر صرف ہندوستان لکھ دینا، اور اگر حالات حاضرہ موجودہ فیصلے کی تصویر اگر بیان کروں تو کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، قاتل کی یہ دلیل مان لی منصف نے، قاتل کی یہ دلیل مان لی منصف نے، مقتول خود گرا تھا خنجر کی نوک پر، پھر وہی بات وہی قصہ پرانا نکلا، حاکم وقت سے منصف کا یارانہ نکلا۔